सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आजकल उलमा में खलबली मची हुई है। कभी एक मौलवी आता है कुछ कहता है, दूसरा कुछ कहता है और समझ नहीं आ रही कि जो बात ये करते हैं उसका अमल खुद भी नहीं करते। इस्लाम में तो वैसे ये भी चीज़ है कि ऐ ईमान वालो, जो बात आप करते हो अगर वो खुद नहीं करते। फजल रहमान साहब का क्या मसला, थोड़ा सुनते हैं, इस पे बात करते हैं। जी सर। हमारे मसाजिद के अइम्मा को 10,000 रुपए से खरीदने की कोशिश कर रही है। मोहतरमा जान लो, ये तजर्बा खैबर पख्तूनख्वा में हुआ था और 6-7 साल पहले उस वक्त भी 10,000 रुपए थे और आज मौलवी के लिए वही 10,000 रुपया। कोई शर्म आनी चाहिए तुम्हें। ये 10,000 रुपया इस स्टेज से मैं पूरे मकातिब फिक्र और तमाम मदारिस की तरफ से आपके मुंह पर मारता हूं। वाज़ेह तौर पर ऐलान करना चाहते हैं कि दीनी मदारिस में आपकी मुदाखलत को कबूल नहीं। अभी आपने फजल रहमान साहब का बयान सुना और बड़े पुरजोश तरीके के साथ उन्होंने कहा कि 10,000 रुपये जो है मैं मरियम के मुंह पे मारता हूँ। और फिर बाद में ये भी कहा गया कि 50,000 रुपये भी जो है वो हम नहीं लेंगे और जो मदरसे है वो किसी सूरत भी मरियम के हवाले नहीं किए जाएंगे। लेकिन मरियम ने भी जिस तरह वो मदरसे है मुफ्ती मुनीब के हवाले किए हैं और आपने देखा कि इस वक्त ऐसी एक सियासी जंग चल रही है और ये सब जो कुछ भी हो रहा है ये अपने अपने मफादात के लिए कि किसी तरह अगर मरियम मौलवियों को कंट्रोल करने में कामयाब होगी तो वो कहेंगे जनाब इसकी बहुत बड़ी कामयाबी है, मगर ये मौलवी कंट्रोल में आने वाले नहीं। ये मैं आपको गारंटी दे देता हूँ। मनीब हो, दूसरा हो, कोई भी। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जो तहरीक लबैक वाले है, अगर तो उनके ख़िलाफ़ कोई भी काम हुआ तो ये मौलवी मनीब जो है उसका भी रगड़ा निकल सकता है। मरियम को भी धमकियाँ दी जा रही है और भी वज़ीर है उनको धमकियाँ दी जा रही है। अब रगड़ा किसका निकलता है अल्लाह बेहतर जानता है। धमकियाँ ही हैं ये तरीके लबैक वाले है तो ख़तरनाक ही आप सबकी इल्म में। लेकिन जो आज बात आपको बताना चाहता हूँ कि फजल रहमान साहब तो कहते 10,000 रुपये कोई हैसियत नहीं है, मगर ये जो उलमा है मेरा ख्याल ये 10,000 रुपये भी इनके लिए ज़्यादा है। अगर मेरे से पूछे तो इनका भी कोई फ़ायदा नहीं। अच्छा, फजल रहमान का भी कोई फ़ायदा नहीं। ये पूछे इससे कि लाखों रुपए आप लेते रहे, वो जो कश्मीर कमेटी बनी हुई थी, कश्मीर को कोई फ़ायदा हुआ? पाकिस्तान को कोई फ़ायदा हुआ? किसी को भी कोई फ़ायदा हुआ इस चीज़ का? तो आप चेक कर लें। या फजल रहमान का मुझे बता दे कि ये तीसरी नस्ल है, ये दूसरी नस्ल है, जो भी नस्ल है, इनका को पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ किसी किस्म का? कोई ऐसी चीज़ आप निकाल के देख लें। ये खुद ताजर है, मजहबी ताजर है, बहुत बड़ा ठेकेदार है और एक चीज़ ज़हन में रखें, जो ये कहता है वो करता नहीं है, वो जो करता है वो कहता नहीं है। सबसे बड़ा मुनाफिक इंसान ये है जिसकी वजह से आज अदालतें बेबस हुई। इस हरामखोर को उन्होंने कितने लाख दिया, कितने करोड़ दिया, क्या दिया, और इसने आप सबके इल्म में है कि उस वक़्त 26वीं जो आईनी तरमीम है उसमें हिस्सा लिया और उसके बाद देख तकरीरें इसकी बड़ी ज़बरदस्त होंगी। मैं इस्लामाबाद आ रहा हूँ, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, 30 मार खां, और बाद में ठुस कुछ भी नहीं। लेकिन जो आज ये मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ वो ये है कि अब इस मौलवी का भी सॉफ्टवेयर अपडेट होने वाला है। जिस तरह दूसरे उलमा का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, ये जो मनीब मुफ्ती है ये क्यों तारीफ़ें कर रहा है, इसका भी थोड़ा सा हल्की फुल्की मौसीकी दी गई है। इसके साथ जो वफ़द था उनको भी बताया गया कि अगर आप बंदे दे पुत्र नहीं बनोगे तो फिर हम बना देंगे आपको। फिर उनको मसाले दी जाती है रिजवी की कि किधर गए रिजवी शिजवी, किसी को पता है उनका। और बाकायदा तौर पर फिर इनका जो दिमाग है वो ठिकाने आ जाता है। ये वही मौलवी है ना, आए दिन जो मुसीबत बने होते हैं लोगों के लिए, जो मुश्किल पैदा करते हैं, फतवे देते हैं, गालियाँ निकालते हैं, लड़ाई झगड़े एक दूसरे के लिए। अब जनाब ये मौलाना साहब जो हैं फजल रहमान साहब, 1-2 दिन बढ़ के लगाएंगे और इसका सबको पता है कि ये बिक जाता है। हर बंदे को पता है कि
یہ کتنے میں بکتا ہے اور کون سا یہ دین پھیلا رہا ہے اور کون سے مدرسے یہ چلا رہا ہے. اسلام آباد میں آپ نے دیکھ ہی لیا تھا پچھلی دفعہ جو مدرسے یہ چلا رہا تھا، وہ بچے وہاں پہ آئے تھے تو ان کی حالت دیکھنی تھی. وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے جنگلوں سے آ رہے، جیسے جانور ہوتے ہیں. ان کی حالت دیکھ کے اندازہ ہو رہا تھا کہ ان لوگوں کی تربیت کا دور دور سے یا کسی نے ان کی تربیت کی نہیں، تعلق ہی کوئی. تو سب سے بڑا فساد جو ہے یہ بڑے بڑے جو 5-6 مولوی، منیب تو بیچارہ بیکار آدمی ہے. اور آج مجھے ہنسی آ رہی تھی کہ ہر چیز جو ہے وہ گما پر آ کے کسی نہ کسی طرح دوسرے کی طرف پھیر دیتے. ابھی میرے پاس پوسٹ میں دیکھ رہا تھا فیس بک پہ، یہ جی منیب جو ہے یہ قادیانیوں کے ساتھ ملا ہوا ہے. وہ بندے خدا کے یہ بتائیے مجھے کہ کہاں سے ملا ہوا ہے، یہ بھی تو بتاؤ نا. ایک پوسٹ لگا کے تو آپ نے تتر بتر ہو جانا. وجہ یہ ہے کہ جس کے بھی خلاف کوئی بات کرنی ہو تو یہ ایک کارڈ آپ کے پاس ہے، وہ کارڈ آپ پھینکتے ہیں اور ہماری جاہل عوام جو ہے وہ کہتی جناب بلے بلے، اور ساتھ ہی نعرے شروع ہو جاتے. کیونکہ عقل موت تو آج تک عوام کو دی نہیں، شعور تو دیا نہیں. تو میں دیکھ کے حیران ہو رہا تھا کہ کوئی موقع جو ہے وہ جانے نہیں دیا جاتا. اب طریقے لبیک والے کل تک جس طرح انہوں نے طوفان وہاں پہ برپا کیا ہوا تھا، آج اگر تتر بتر ہو گئے، لیکن ہمارا وہ مذہبی کارڈ کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. کسی نہ کسی رنگ میں ہم مذہبی کارڈ پھینکتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے اندر نفرت کیسے پیدا کی جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ پہلے دن ہی یہ مفتی منیب کا آیا تھا بیان، جاہلو جو یہ پوسٹ لگا رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو سربراہ جماعت احمدی ہے ان کا بیان آیا تھا، اس کے بعد یہ جی پاکستان میں طریق لبیک کی کمبختی آئی اور وہ کہہ رہا تھا تحقیقات کی جائیں. وہ بیچارہ بیمار آدمی ہے اور کام اس سے بڑے بڑے آپ لینا چاہتے ہیں، اور تو کوئی بندہ نہیں آپ کے سامنے. تو ان کے ذہن میں یہ ہے کہ بڑے بڑے مولوی قابو کر لے تو چھوٹے خود بخود قابو ہو جائے. مگر فتنہ نیچے سے ہی شروع ہوتا ہے، کیونکہ بڑے کو تو آپ نے 2-4 کروڑ دے کے ٹکا دیا، نچلے کو 10,000 ملنا اور اس نے پھر آپ کو گالیاں بھی نکالنی ہیں. 10,000 روپے میں کیا آتا ہے؟ ویسے تو ان کے 10,000 روپے بھی ان کے لیے زیادہ ہے. کوئی ان کو دین کا پتہ نہیں، کوئی ان کو کسی چیز کا پتہ نہیں، دنیا دین ان کو کسی چیز کا علم نہیں. تو فضل الرحمان صاحب اپنے گریبان میں جھانکے، ذرا آپ اپنے آپ کو دیکھیں، آپ کتنے ظالم انسان ہیں اور کس طرح آپ سپریم کورٹ کو بلیک میل کرتے رہے. اب کرو بلیک میل، آپ کر کے دکھاؤ بلیک میل، کس طرح دوسرے لوگوں کو بلیک میل کرتے رہے. آپ کو پتا ہوگا وہ قاضی فائزی صاحب، وہ جو حرام خور آج کا ذلیل و خوار پتہ نہیں اسپین سپون کا ہی ہو رہا ہے، وہ اس کے کہنے پہ چیمبر پہ گیا اور فیصلہ بدل دیا. یہ تو ساری دنیا کو پتا ہے. تو اپنے بلیک میل کے طریقے جو ہے یہ اپناتا ہے، اندر سے یہ ککڑ بنا ہوتا ہے، اذانیں دیتا ہے. وہ ککڑ نہیں جیسے صبح صبح اذان دیتا، اسی طرح جیسے ہی مریم کے پاس جائے گا اس کی شکل دیکھنا، اس کا چہرہ دیکھنا. وہ جو 4-5 وہ جو جنہوں نے خامد چھوڑے ہیں ان کے ساتھ اسے بٹھا دو تو آپ کو پتہ چل جائے گا. بڑا مذہبی ہے اور اپنے آپ کو بتاتا کہ میں مذہب کا ٹھیکیدار ہوں. کئی پروگراموں میں ہم نے دیکھا میک اپ کروا رہا ہے خواتین سے، مردوں سے، پتہ نہیں کس کس چکر میں یہ بندہ پڑا ہوا. کبھی تھائی لینڈ جاتا ہے، کبھی کوئی جاتا ہے، کہیں جاتا ہے. تو یہ ہے اصل میں آپ کے مذہب کے دشمن، آپ کے دشمن، پاکستان کے دشمن، انسانیت کے دشمن. یہ ہے نسور جو آج تک ختم نہیں ہو چکا. اور یہ مرے گا تو اس کا بیٹا آ جائے گا، وہ مرے گا تو وہ آ جائے گا. تو جب تک ان لوگوں کو قابو نہیں کیا جائے گا. لیکن میرے پاس یہ اطلاع ہے کہ اگلی باری اس کی ہے فضل الرحمان صاحب کی، اور ان کا سافٹ ویئر جو ہے وہ اپڈیٹ کیا جائے گا. اور ہو سکتا ہے اسی طرح اپڈیٹ کیا جائے جس طرح وہ رضوی برادران اب پتہ نہیں چلا کدھر گئے. اس کو بھی وہ خود چاہتے ہیں کہ یہ ذرا نا اس کو موقع دے تاکہ یہ رائے، اور پھر وہ جس طرح پتہ ہی آپ کو ہمارا کہ پھر ہم کس طرح ٹکانے لگاتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھ